मिराज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूलुल्लाह को क्यों करवाई? उसकी मेन बड़ी हिकमतों में से पहली हिकमत यह है क्योंकि अल्लाह ने यह वादा लिया था तमाम नबियों से कि मैं तुम्हें किताब भी दूंगा, हिकमत भी दूंगा, रिसालत भी तुम्हें मिलेगी, मोजज़ात भी मिलेंगे। सुम्मा जाअकुम रसूल, फिर तुम्हारे बाद एक रसूल आएगा मेरा, तो तुमने क्या करना है? लतुमिनुन्न बिही वला तंसुरुन्ना, तुमने उस नबी के ऊपर ईमान भी लाना है और उस नबी की मदद भी करनी। अपनी नबुव्वत, अपनी रिसालत, अपनी किताब, वो सारा कुछ छोड़ छाड़ के मेरे नबी की नबुव्वत के ऊपर ईमान लाना है। तो रसूलुल्लाह की ज़िंदगी में तो हुआ नहीं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर इस आयत के ऊपर कि अपने नबी को इमामुल अंबिया बनाने के लिए अल्लाह ने मेराज करवाई। और दूसरी बड़ी हिकमत वो कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने खुद जिक्र फरमा दी कि सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सा। आगे अल्लाह ने हिकमत वजह फरमाई लिनूरियहु मिन आयातिना, ताकि अल्लाह इस सैर के जरिए अपने नबी को अपनी मोजज़ात की, अपनी निशानियों की बड़ी बड़ी जो है ना निशानियां, वो अल्लाह उनकी सैर करवाए। ये दूसरी हिकमत अल्लाह ने जिक्र फरमाई। तो ये मोजज़ा और ये पूरा वाक़या हुआ क्या, कहाँ से आगाज हुआ, कहाँ पे जाके इख्तिताम हुआ, कैसे कैसे किन किन मकामात के ऊपर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैर की और किन किन मकामात पे ऊपर किन किन चीज़ों का और अल्लाह ताला की किन किन आयात का मुशाहदा किया, ये इंशाअल्लाह अज़ीज़ जी मगरिब की नमाज के बाद जिक्र करेंगे। तो आएंगे ना जी सारे साथी इंशाअल्लाह। मगरिब की नमाज के बाद इंशाअल्लाह पूरा वाक़या मिराज का शुरू से लेकर एंड तक, और ये रवायती दर्सनी इंशाअल्लाह जिस तरह व्हाइट बोर्ड के ऊपर एक एक चीज़ इंशाअल्लाह आपको समझाई जाएगी। और मेरा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से ये दावा, एक मरतबा आपने वो दर्स सुन लिया, आपको जिंदगी भर वाक़या मिराज नहीं भूलेगा कि कहाँ से आगाज हुआ था, किन किन मकामात पे ऊपर रसूलुल्लाह गए, क्या क्या निशानियां देखी। तो आज के खुतबा में वाक़या तो हम इंशाअल्लाह रात को मगरिब की नमाज के बाद दर्स के अंदर भी बयान करेंगे, लेकिन आज के इस खुतबा में मैंने जो चीज़ आपके सामने रखनी है कि मिराज के मौका पर तीन बड़ी हस्तियों ने मेरे और आपकी उम्मत मुहम्मदिया के नाम अल्लाह ने पैगाम भेजे, पैगामात हैं। वो तीन हस्तियां कौन सी हैं और उनके पैगामात क्या हैं, उसके ऊपर हमने आज का खुतबा जुमातुल मुबारक सुनना और सुनाना है। मिराज मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका जो ताल्लुक है वो रजब के साथ जोड़ा जाता है क्योंकि ये रजब का महीना है। और रजब जो है ना, रजब ये इस्लामी महीनों के जो हुर्मत वाले महीने, चार हुर्मत वाले महीने, उन चार हुर्मत वालों महीनों में से ये एक महीना है। तीन महीने जो कि गुजर चुके हैं, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, ये तीन महीने लगातार हुर्मत वाले, और एक ये रजब का महीना। आप हैरान होंगे कि इन महीनों की हुर्मत का मुशरिकीन अरब भी जो है ना इनकी हुर्मत का ख्याल किया करते थे। इस महीनों के अंदर जंग नहीं किया करते थे, लड़ते नहीं थे आपस में, क्यों कि यार हुर्मत वाले महीने। आज उठाएं जी किसी मुसलमान के पास जाएं, उसे पूछें कि भाई हुर्मत वाले महीने हैं, पता है कि हुर्मत वाले महीने भी होते हैं। मुशरिकीन अरब जिन्होंने नबी का कलमा नहीं पढ़ा, वो भी इन महीनों का एहतराम किया करते थे। आज हमारा मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा है, मुसलमान है, उसको पता ही नहीं है कि महीनों में हुर्मत वाले महीने भी होते हैं। एहतराम तो छोड़ दें, लड़ाई झगड़ों से एहतराम वो तो आप छोड़ दें, किसी मुसलमान को ये नहीं पता कि हुर्मत वाला महीने भी होते हैं कि नहीं। तो ये रजब का महीना, ये भी हुर्मत वाला महीना है। इसके अंदर भी हर किस्म की लड़ाई झगड़े, फितना, फसादात, ये हर किस्म की चीज़ें जो है ना ममनू और हराम है। तो इसी महीने में लोगों के यहाँ ये मशहूर और मारूफ है कि 27 तारीख को, 27 रजब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज करवाई गई। और इसी में ये चीज़ ज़हन में रखिएगा कि रसूलुल्लाह का मिराज पे जाना ये तो कन्फर्म है, कुरान में भी मौजूद है, हदीस में भी मौजूद है, लेकिन वो तारीख कौन सी थी, महीना कौन सा था, ये किसी भी सही हदीस से हमें ये बात मालूम नहीं होती। ये सिर्फ एक गुमान है, तारीखी रिवायात है कि 27 रजब थी। बहरहाल 27 रजब भी हो, हमें इससे कोई मसला नहीं। हमें मसला यह है कि इस 27 तारीख को रजब के महीने में अगर मिराज मुस्तफ़ा का वाक़या पेश आया, तो जो वाक़या कुरान के अंदर अल्लाह के रसूल के फरमान के अंदर मौजूद है, सिर्फ उसी वाक़े को बयान किया जाए। ये किस्से कहानियाँ, ये बनावटी कहानियाँ, ये बनावटी किस्से वो ना बयान किए जाए। और इसके साथ साथ वही पैगामात और वो सबक सुनाने के लिए आपके सामने खड़ा हुआ हूँ। पहला जो पैगाम वो है जी रब्बुल आलमीन की तरफ से, कि जो खालिक कायनात ने, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी आप तक और मेरे तक वो पैगाम पहुंचाया। वो पैगाम क्या है जी? पैगाम सबसे पहला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे और आपको, पूरी उम्मत मुहम्मदिया को जी 50 नमाजों का तोहफा दिया। और आप इससे जरा पैगाम का और इस तोहफे का, इस गिफ्ट का जरा आप अहमियत का अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ने बाकी सारे के सारे अहकामात जो है ना वो जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए जमीन के ऊपर नाज़िल किए। हज का तरीका जमीन के ऊपर आया, ज़कात का तरीका जमीन के ऊपर आया, और सारे की सारी दीन, सारा दीन
वो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह को बताया और फिर आगे रसूलुल्लाह ने उम्मत को बताया। लेकिन ये ऐसा अहम पैगाम था कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरी तैयारी करवा कर, शक सदर करवा कर, ये शक सदर क्या है इंशाल्लाह वो वाक्य में अर्थ करूंगा, शक सदर करवा कर और आसमानों पे बुलाकर, सैर करवा कर, अंबिया की इमामत करवा कर, सातों आसमानों से बुलंद सिदरतुल मुंतहा पे बुलाकर वहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 50 नमाजों का तोहफा दिया। आप इसके तोहफे की, इस पैगाम की अहमियत का जरा अंदाजा लगाएं कि जमीन के ऊपर नहीं ये पैगाम आया। हालांकि ये भी हो सकता था अल्लाह ताला जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए भेजते, जिब्रील मेरे महबूब को जाकर बता दो 50 नमाजें फर्ज हैं, आपकी उम्मत 50 नमाजें पढ़ेगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, महबूब को बुलाया गया, पूरी तैयारी करवाई गई और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 50 नमाजें फर्ज की। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दरमियान में आए। मूसा अलैहिस्सलाम ने, सही मुस्लिम की हदीस है, मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरे भाई, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भाई क्या के बुलाया, मेरे भाई मैंने बनी इसराइल के अंदर तजर्बा किया, उनके अंदर एक उम्र गुजारी है, मेरी उम्मत के ऊपर सिर्फ 2 नमाजें फर्ज थी, उन्होंने 2 भी नहीं पढ़ी, तो आपकी उम्मत कैसे 50 पढ़ेगी? जाएं रब के सामने जाकर तखफीफ करवाएं। मूसा अलैहिस्सलाम के कहने के ऊपर रसूलुल्लाह बार बार जा रहे हैं। अल्लाह अकबर। मूसा अलैहिस्सलाम का इस उम्मत मोहम्मदिया के ऊपर सर बड़ा एहसान है। 5 कौन पढ़ता है जी? 50 किसने पढ़नी थी? 50 अगर नमाजें होती, आप अंदाजा लगाएं, हर आधे घंटे के बाद नमाज आती है। 24 घंटे में जो है ना, 24 को 2 से ज़रब दें 48 नमाज, यानी हर आधे घंटे के बाद नमाज पढ़नी थी। किसने पढ़नी थी जी? सारा 5 नमाजें कोई नहीं पढ़ता। तो मूसा अलैहिस्सलाम का इस उम्मत के ऊपर बड़ा ही एहसान है और उन्होंने वो तजर्बा अपनी कौम के अंदर किया था। कहने लगे मेरी वो कौम पर सिर्फ 2 नमाजें फर्ज थी, वो 2 भी नहीं पढ़ते थे। तो लिहाजा आप जाएं, अल्लाह से तखफीफ करवाएं। 45 हुई, 40 हुई, 35 हुई, 30 हुई और कमी करते करते जो है ना 5 रह गई। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर भी अर्ज किया कि अल्लाह के महबूब जाएं, मेरी उम्मत 2 भी नहीं थी पढ़ दी, तो अब सिर्फ 1 फेरा लग जाता तो शायद 3 या 2 रह जाती। लेकिन महबूब ने फरमाया मैंने अल्लाह से इतनी मरतबा तखफीफ का अर्ज कर दी है, इतनी मरतबा तखफीफ करवा ली है, अब मुझे रब के सामने जाते हुए, रब की बारगाह में जाते हुए शर्म आती है। तो फिर अल्लाह की तरफ से पैगाम आया कि महबूब मा युबद्दलुल क़ौलु लदय्या, कि मेरे यहाँ कौल बात तब्दील नहीं होती, जो कह दिया गया सो कह दिया गया। मैंने 50 नमाजों का कहा था, 50 नमाजें फर्ज की थी, आपने जो है ना रहमतुल लिल आलमीन होने के नाते तखफीफ करवा के 5 कर दी। महबूब आपकी उम्मत पढ़ेगी 5, सवाब उनको 50 का मिलेगा। अल्लाह अकबर। देखिए कितना अल्लाह ताला ने करम कर दिया। पर हम 5 रहे हैं क्योंकि उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह ने ये दिया है कि उम्मत मोहम्मदिया 1 नेकी करेगी तो अजर कितना है? 10 का। तो 5 को 10 से ज़रब दो तो 5, 10 ज़रबे 50। तो इस तरह अल्लाह ने अपने महबूब को ये पहला गिफ्ट और पहला तोहफा, पहला पैगाम उम्मत मोहम्मदिया के नाम भेजा कि आपकी उम्मत जो है ना 50 नमाजें, 50 नहीं 5 पढ़ेगी तो 10 का सवाब दूंगा, 50 का सवाब दूंगा। दूसरा पैगाम जी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सर पूरे का पूरा कुरान अल-हम्द से लेकर वन्नास की सीन तक पूरा कुरान अल्लाह ने इस जमीन के ऊपर उतारा है। लेकिन कुरान करीम की 2 आयात ऐसी हैं जो इस जमीन के ऊपर नहीं उतरी, जो अल्लाह ने इस जमीन के ऊपर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए नाज़िल नहीं फरमाई। वो आयात इतनी अहमियत वाली हैं और इतनी बरकतों वाली आयात हैं कि अल्लाह ने अपने महबूब को आसमानों पे बुलाकर, सिदरतुल मुंतहा पे बुलाकर और आसमानों की सैर करवा कर फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो 2 आयात अपने महबूब को बतौर गिफ्ट और तोहफे के तौर पर दी। कौन सी 2 आयात जी? सूरतुल अल बकरा की आखिरी 2 आयात, आमनर रसूलु बिमा उनज़िला इलैहि मिर रब्बिही वल मुमिनून। ये वो 2 आयात है जो अल्लाह ताला ने उम्मत मोहम्मदिया के नाम पैगाम भेजा है, उम्मत मोहम्मदिया को बतौर गिफ्ट और तोहफा के तौर पर दी हैं। और ये वो आयात हैं जो इस दुनिया के अंदर, इस जमीन के ऊपर नहीं नाज़िल हुई, वो आसमानों के ऊपर अल्लाह ताला ने गिफ्ट दी। और फिर साथ फरमाया कि महबूब आपकी उम्मत में से जो कोई भी इन 2 आयात को अपने मामूल के अंदर शामिल करेगा, 2 आयात को पढ़ेगा, सीखेगा, समझेगा, इसके ऊपर अमल करेगा और अपने रोजमर्रा के अज़कार में शामिल करेगा, हर किस्म की परेशानी से लुत्फ़ निजात होगी। और इसी वजह से ये जो 2 आयात है ना, सुबह भी अपने अज़कार में शामिल करें, शाम को सोते हुए भी अपने अज़कार में शामिल करें। आमन, और बड़ी आसान सी, बड़ी मुख्तसर सी आयात, बड़ी बरकतों वाली आयात है। तो हर दुख से, हर जादू से, और लोग कहते हैं हमारा जादू हो गया, टूना हो गया, नजर लग गई, और भाई नजर बद का इलाज कुरान ने, रसूलुल्लाह ने हमें बताया है। ये सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ें, सर बड़े से बड़ा जादूगर भी आपके सामने फेल है, बड़े से बड़ा टूना करने वाला वो भी आपके सामने फेल है। अगर आपने इस सूरत अल बकरा की आखिरी 2 आयात को अपने रोजमर्रा के मामूलात में, रोजमर्रा के अज़कार में शामिल कर लिया, तो ये अल्लाह की तरफ से दूसरा पैगाम था कि ये सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयात इनको अपना मामूल बनाएं। तीसरा पैगाम जी, अल्लाह अकबर,
یہ اللہ کی طرف سے جی ایسے کہہ رہے کہ جی رحمتوں کی برسات ہے. اللہ نے اپنے محبوب کو فرمایا کہ محبوب، یہ صحیح بخاری کی حدیث جو ہے نا، صحیح بخاری کی حدیث میں پڑھ رہا ہوں کہ محبوب آپ کی امت میں سے جو کوئی بھی بندہ جو کہ شرک نہیں کرے گا، مشرک نہیں ہوگا، شرک سے پاک ہوگا، میں اس کی جو ہے نا مغفرت اور جو ہے نا اس کی بخشش لازمی کر دوں گا. چاہے وہ جتنا مرضی گناہ گار کیوں نہ ہو، جتنا مرضی سیاہ کار کیوں نہ ہو، اگر وہ جہنم میں اپنے گناہوں کی وجہ سے چلا بھی گیا تو ایک نہ ایک دن اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر میں اس کو جنت میں لازمی بھیج دوں گا. یہ امت محمدیہ کے لیے پیکج ہے. یہاں پر بھی دیکھیں توحید کا لفظ ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں توحید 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 اپنی پکی رکھیں، کیونکہ جس نے شرک کیا سر وہ اس پیکج سے فارغ ہے، جس نے اپنی زندگی میں شرک کیا اور توبہ نہ کی. اور صحیح بخاری کی حدیث 2856 حدیث کا نمبر ہے. اسی بات کی تشریح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت معاذ کو، معاذ جانتے ہو کہ اس رب کا، اللہ کا بندوں کے اوپر کیا حق ہے اور ان بندوں کا رب کے اوپر کیا حق ہے؟ لیکن ہمارا خالق ہے، ہمارا مالک، ہم نے اس رب نے ہمیں پیدا کیا ہے، لیکن پھر بھی رب کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ کا بندوں کے اوپر حق ہے اور بندوں کا رب کے اوپر حق ہے. تو حضرت معاذ کہنے لگے یا رسول اللہ و رسولہ عالم، اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے یا آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ کا بندوں کے اوپر جو حق ہے اور بندوں کا جو رب کے اوپر حق ہے کہ بندوں کے ذمے یہ ہے کہ بندے اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائیں، شرک نہ کریں، اپنی پیشانی غیر اللہ کے سامنے نہ جھکائیں، اور اللہ مدد کے علاوہ کوئی اور نعرہ نہ لگائیں، اور شرک کا ارتکاب نہ کریں. یہ بندوں کے اوپر حق ہے اس رب کا کہ اس رب نے تمہیں پیدا کیا ہے، عزت دی ہے، جان دی ہے، پیشانی دی ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں، یہ ساری کی ساری عبادات رب کے لیے ہونی چاہیے. اور پھر اس رب کا، اس خالق کا، اس خدا کا بندوں کے اوپر کیا حق ہے کہ اللہ اپنی ذمہ داری کے ساتھ اس اپنے بندے کو، موحد کو جنت میں داخل کر دے. یہ بندوں کا حق ہے. تو یہ تین پیغامات جو ہیں وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے مجھ اور آپ کو، امت محمدیہ کو ہیں کہ پہلے نمبر پر اللہ کا پیغام ہے جی 50 نمازیں، 50 نہیں 5 ہے، 5 پڑھو گے ثواب 50 کا دوں گا. اور دوسرے نمبر پر اللہ کی طرف سے آپ اور مجھ کو پیغام ہے سورہ البقرہ کی آخری 2 آیات، ان کو اپنا معمول بنائیں. ہر دکھ، ہر پریشانی سے، ہر جادو سے، ہر ٹونے سے، ہر جنات سے، ہر نظر باز سے تمہاری حفاظت ہوگی. اور تیسرے نمبر پر پیغام یہ ہے کہ جو بھی بندہ موحد ہے، توحید کا علمبردار ہے، شرک نہیں کرنے والا، اس کی مغفرت ہے، اس کو جنت لازمی ملے گی. یہ تھا جی اللہ رب العالمین کی طرف سے پیغام امت محمدیہ کے نام. اب دوسرا پیغام، دوسری شخصیت وہ کون سی ہے جس نے معراج والی رات اپنے محبوب کے ہاتھوں مجھ اور آپ تک پیغام پہنچایا؟ وہ دوسری ہستی ہے جی حضرت ابراہیم خلیل اللہ، رب کا خلیل، جس کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں وہ ابراہیم الذی وفا. کیسی خوبصورت آیت ہے جی. ابراہیم تو وہ ہے جس نے ہمارے ساتھ وفا کی. اللہ اکبر. وفا کہتے ہیں وفا کی، جن نے پنجابی جو کہتے ہیں جن نے یاری ساڈے نال لائی ہے، جن نے یاری جو ہے نا ساڈے نال ہی لائی اور کسی نے یاری نہیں لائی. اور اللہ فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، جب رب نے ابراہیم کو کسی آزمائش میں ڈالا، فَأَتَمَّهُنَّ، تو ابراہیم علیہ السلام اس آزمائش میں 100% کامیاب ہوا. 100% کامیابی کے ساتھ جو ہے نا اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہے. ان رب کے خلیل کا، ابراہیم علیہ السلام کا پیغام جی آپ کے میرے امت محمدیہ کے نام کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام، جامع ترمذی کی حدیث ہے، حدیث کا نمبر 3462. 3462 دے. یہ عبد الرحمان اس کو نا سائڈ پہ کرو، ادھر ہو جاؤ اور ٹیک چھوڑ دو، آگے ہو جاؤ. جدوں بھی نظر تھے ڈال جاندی نا سارا دھیان ادھر ادھر ہو جاتا ہے، موشی کے ساتھ بیٹھے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا جامع ترمذی حدیث کا نمبر 3462 حدیث کا نمبر ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیغام جی آپ کے نام کیا ہے؟ حضرت رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جب میں معراج والی رات گیا تو معراج والی رات میری ملاقات حضرت ابراہیم میرے جد امجد سے ہوئی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے امت محمدیہ کے نام پیغام بھیجا ہے. سب سے پہلے تو ابراہیم علیہ السلام نے آپ کو اور مجھ کو سلام کہا ہے کہ محبوب میری طرف سے جا کر اپنی امت کو سلام کہہ دینا. تو سب کہیں جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلا ہمیں سلام بھیجا. دیکھیے جی کیسا رب کا خلیل ہے کہ جو ہے نا اب بھی ہماری فکر ہے، اب بھی ہمیں سلام بھیج رہے ہیں. اور پھر جو مشاہدہ کیا جنت کا، کیونکہ جنت کے اندر پہنچ چکے ہیں، میں اور آپ ابھی جنت میں نہیں گئے، یہ جنت کے اندر پہنچ چکے ہیں اور محبوب کے ہاتھوں پیغام بھی جو آ رہے ہیں کہ محبوب اپنی امت کو یہ پیغام دینا کہ جنت بڑی خوبصورت ہے، بہت اعلیٰ ہے، اور جنت کی مٹی بڑی زرخیز ہے، اور جنت کا پانی بڑا ہی میٹھا اور لذیذ ہے، اور جنت کی نعمتیں کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں ہیں. لیکن اس جنت کو زرخیز کرنا، اس جنت کو آباد کرنا، وہ آپ کی امت کی ذمہ داری. تو پھر رسول اللہ نے پوچھا ہے اے جد امجد، اے ابراہیم خلیل اللہ، کہ وہ کیسے، کون سی چیز ہے جس کے ذریعے اس جنت کو سیراب کیا جا سکتا ہے؟ اس جنت کے اندر رونقیں کیسے لگے گی؟ اس جنت کو سیراب کیسے کیا جا سکتا ہے؟
تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی امت کو پیغام یہ دے دینا کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، یہ الفاظ کہنے سے جنت میں درخت لگتی ہے، جنت زرخیز ہوتی ہے اور جنت کی نعمتوں کی فراوانی ہوتی ہے. اور ایک روایت میں ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ الفاظ کہنے سے. تو اس لیے کہہ دیں جی سبحان اللہ، کہہ دیں جی الحمدللہ، کہہ دیں جی اللہ اکبر، کہتے ہیں جی لا حول ولا قوت الا باللہ. ہم نے کہا ہے تو ہماری جنت میں یہ سارے کے سارے سرسبز درخت شاداب لگ چکے. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کا معراج کے موقع پر آپ کے نام پیغام ہے کہ اب آپ کی مرضی ہے، جتنے درخت لگانے ہیں، کم لگانے ہیں، زیادہ لگانے ہیں، جنت کو زیادہ سرسبز و شاداب کرنا آپ پہ ہے. اللہ کی زمین، اللہ کی جنتوں کی زمین بڑی زرخیز ہے، اس میں جو پیداوار ہے اس میں درخت شادابی وہ میں نے اور آپ نے اپنے اعمال سے کرنی ہے، چاہے تھوڑی کر لیں چاہے زیادہ کر لیں. تو یہ دوسرا پیغام جی آپ کے اور میرے نام حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ہے. آئیے جی تیسرے پیغام کی طرف بڑھتے ہیں کہ تیسرا پیغام آپ کو اور مجھ کے ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے، جس نے خود معراج کی ہے اور معراج والی رات آپ نے مشاہدات کیے ہیں، اللہ کی بڑی بڑی نشانیوں کو دیکھا ہے، جس کا انشاءاللہ ہم شام کو تذکرہ کریں گے. تو وہ اللہ کے محبوب نے آپ کے نام اور میرے نام پیغام بھیجا ہے، جو کہ حدیث ہے جامع ترمذی 3235 حدیث کا نمبر ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں، بلکہ یہ حدیث جو ہے نا توجہ سے سنیے گا، بڑی کمال کی حدیث ہے. اس دنیا کائنات میں کوئی بھی ایسی ہستی نہیں ہے، کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جس نے اللہ کا دیدار کیا ہو، اللہ کی زیارت کی ہو. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے کلام کرتے ہیں، ہم کلام ہوتے ہیں. وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ، اللہ سے ہم کلام ہوئے. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کلام کیا. تو ایک مرتبہ جب بندہ کسی کی بات سنتا ہے، آواز سنتا ہے، تو انسان کے ذہن میں آتا ہے، شوق پیدا ہوتا ہے کہ یار آواز کی سن رہی، اس کی زیارت تو کی جائے. تو موسیٰ علیہ السلام نے بھی عرض کی، یا ربی ارنی انظر الیک، کہ اللہ میں تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں، تیری زیارت کرنا چاہتا ہوں، تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا موسیٰ لن ترانی، تو مجھے نہیں دیکھ سکتا، میری دیدار اور زیارت نہیں ہو سکتی. اور کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہی نہیں پیکج، لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار، کہ اس دنیا کے اندر یہ رہتے ہوئے ہماری آنکھیں اتنی طاقت ہی نہیں رکھتی کہ اس رب کا دیدار کر سکیں. آپ کہیں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے جی، رب کا دیدار کیوں نہیں ہو سکتا؟ سر یہ رب کی مخلوق سورج ہے. رب کی مخلوق کیا ہے جی؟ سورج ہے. صرف 2 منٹ آپ اس کو دیکھ کے دکھائیں، جو ویلڈنگ ہو رہی ہوتی ہے ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں جی. وہ ویلڈنگ والا بھی نا، وہ سامنے وہ جو کالا سا چشمہ لگا کر پھر ویلڈنگ کرتا ہے، کیوں؟ یار آنکھیں نہ خراب ہو جائیں. اور یار یہ تو مخلوق ہے، تو پھر خالق ہے. ہماری آنکھوں کے اندر وہ قوت اور طاقت نہیں ہے کہ ہم رب کی تجلیات کا دیدار کر سکیں. یہ قیامت والے دن جنت میں جا کر اللہ ہماری آنکھوں کو اتنی کیپیسٹی دے گا، اتنا پاورفل بنا دے گا کہ ہم رب کا دیدار کر سکیں گے. لیکن اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے سر کسی نے بھی اللہ کو نہیں دیکھا، اللہ کا دیدار نہیں کیا. موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ نے فرمایا تھا کہ موسیٰ لن ترانی ولکن انظر الی الجبل، اگر تو دیکھنے چاہتا ہے نا نظارہ، اس پہاڑ کی طرف دیکھ، اس پہاڑ کی طرف دیکھو. فإن استقر مکانہ فسوف ترانی، اس کے اوپر میں تجلی ڈالوں گا، تو اگر یہ اس تجلی کو سہ پایا تو پھر ٹھیک ہے تو دیکھ لے گا. موسیٰ علیہ السلام نے پہاڑ کو دیکھا تو پہاڑ کے اوپر رب نے تجلی ڈالی، اللہ اکبر، سارا پہاڑ ہی ریزہ ریزہ ہو گیا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے. فخر موسیٰ صائقا، اتنا پاورفل پیغمبر حضرت موسیٰ، ایک مکہ مارا جی ایک بندے تو بندہ مر گیا، اتنا پاورفل، اتنی طاقتوں والا بندہ موسیٰ علیہ السلام. سر وہ موسیٰ علیہ السلام رب کی اس تجلی کو دیکھا نہیں، صرف پہاڑ کو دیکھا ہے، اللہ کو نہیں دیکھا. وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہوا. فخر موسیٰ صائقا، موسیٰ علیہ السلام پہ ہوش ہو کے زمین کے اوپر گر پڑے. فلما افاق قال سبحانك تبت اليك وانا اول المؤمنين، اور جب افاقہ ہوا، ہوش آیا، اور اس کو کہنے لگے یا ربی واقعی ایسے کہ رب کوئی ذات کو اس دنیا میں رہتے ہوئے کوئی نہیں دیکھ سکتا. ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، اس کائنات میں صرف ایک ہی ہستی ہے سر، صرف ایک ہی ہستی ہے کہ جس ہستی نے اللہ کا دیدار خواب میں کیا ہوا، عادت بیداری میں نہیں سر، خواب کے اندر اللہ رب العالمین، اللہ کے رسول نے، ہمارے محبوب نے اللہ کو دیکھا ہوا ہے، اللہ کا زیارت کی ہوئی ہے. یہ حدیث کا نمبر میں آپ کو بتا رہا ہوں، 3235 حدیث کا نمبر ہے. اس میں بڑی تفصیلی حدیث ہے، اور یہ حدیث ایسی ہے، امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث کو ذکر کر کے نا پتہ کیا کہتے ہیں کہ یہ حدیث میں نے اپنے استاد امام بخاری کو، یہ امام بخاری کے شاگرد ہیں امام ترمذی، کہتے ہیں یہ حدیث میں نے امام بخاری کو بتائی کہ یہ حدیث مجھ تک پہنچی ہے، تو یہ حدیث صحیح ہے یا غلط ہے، یا حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے. تو کہتے ہیں میں نے امام بخاری کو جب یہ حدیث سنائی نا جو میں آپ کو سنانے لگا ہوں، تو میرے استاد امام بخاری نے بھی اس حدیث کو کہا ہاں یہ بالکل صحیح حدیث ہے، اگرچہ یہ صحیح بخاری کے اندر نہیں ہے، لیکن امام بخاری رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو صحیح کہا ہوا ہے. تو اب سنیے جی حدیث. صحابہ کرام کہتے ہیں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر سے لیٹ ہو گئے. کہاں سے لیٹ ہو گئے جی؟ نماز فجر سے جو نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا جی، بلوانے کا مقصد یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کو بلوایا اس وجہ سے جاتا ہے، اس سے نا ہمیں جو حوصلہ ہوتا ہے کہ یار بندے نا توجہ نہ سن رہے اور انہوں نے سمجھ آ رہی،
इस वजह से बुलाया जाता है। तो जब आपको बुलाया जाए ना, तो मतलब ये होता है कि आपसे कुछ चीज़ आपको याद करवानी है, और फिर हमें हौसला होता है यार बंदे तवज्जो ना सुन रहे। तो कहाँ से लेट हो गया रसूलुल्लाह? नमाज फजर से। नमाज फजर से सहाबा करम कहते हैं कि रसूलुल्लाह इतने ज्यादा लेट हो गया कि हमें खतरा हो गया कि यार सूरज तो तुलू होने वाला है, नमाज फजर तो कज़ा होने वाली है, अभी तक महबूब जो है ना नमाज पढ़ाने के लिए नहीं आए। और यहाँ पर एक इमाम एक आधा मिनट लेट हो जाए तो क्या होता है? महबूब जी कहते हैं जी सूरज बिल्कुल निकलने के करीब हो गया। उस टाइम फिर महबूब जल्दी जल्दी घर से तशरीफ लाए और जो है ना मुख्तसर नमाज पढ़ाई, क्योंकि वक्त खत्म होने वाला था। नमाज पढ़ाने के बाद फिर महबूब ने अपना चेहरा जो है ना सहाबा किराम की तरफ किया और सबको हुक्म दे दिया कि कोई भी ना उठ कर ना जाए, सारे यहाँ पर बैठे नहीं, आज जो है ना दरस होगा, आज तुम्हें एक हदीस सुनानी। फिर उस वक्त रसूलुल्लाह ने सबसे पहले यह जामे तिरमिज़ी 3235 हदीस आपके सामने पढ़ रहा हूँ। फिर महबूब ने अपने लेट आने की वजह बयान की कि जो मैं नमाज से लेट हुआ तो क्यों हुआ। इमाम के लिए जरूरी है कि वो वक्त की पाबंदी का ख्याल रखे। सर वो इमाम ही क्या है कि जो वक्त की पाबंदी का ख्याल ना करे? ये नमाज हमें वक्त की पाबंदी ही तो सिखाती है। लेकिन अगर इमाम लेट हो जाए, बशरी तकाजे के साथ, इंसान है, लेट हो सकता है, तो इमाम को चाहिए अदब एहतराम के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ अपने नमाजियों के सामने अपना उज़र रख दे कि मैं इस वजह से लेट हुआ। अब देखिए महबूब कायनात है, जो कि इमाम कहते हैं उनकी आंख बंद करके हमने उनके ऊपर ईमान कबूल किया। महबूब फिर भी क्या अपने लेट आने की वजह बयान कर रहे हैं कि मैं नमाज से लेट क्यों हुआ। फरमाते हैं रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने तहज्जुद की नमाज पढ़ी, तहज्जुद की नमाज पढ़ के मैं जो है ना लेटा तो मुझे ना ऊँग आ गई, नींद आ गई। उसी नींद ही की हालत में जो है ना, नींद ही की हालत में मैंने अपने रब का दीदार किया। और अल्लाह इंतहाई खूबसूरत हालत में अल्लाह का मैंने दीदार किया, ख्वाब की हालत में। और ख्वाब ही की हालत में मेरा रब ने ना मुझसे पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद बताओ ये फरिश्ते आपस में किस बात में बात कर रहे हैं, ये फरिश्ते आपस में किस बात में बात कर रहे हैं? तो रसूलुल्लाह फरमाते मुझे आवाजें तो आ रही थी फरिश्तों की, लेकिन मुझे ये नहीं पता चल रहा था फरिश्ते बात क्या कर रहे हैं, फरिश्तों की आपस में गुफ्तगू है क्या? तो मैंने कहा या रब्बी आप ज्यादा बेहतर जानते हैं ये फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं, मुझे तो नहीं इल्म। फिर रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपना हाथ मेरी जो है ना कमर के ऊपर लगाया, तो मैंने अल्लाह के हाथ को अपने सीने के अंदर भी महसूस किया। अब हम इसकी जो है ना मिसाल बयान क्या करेंगे, क्योंकि कमा यली को बिशानी ही, जैसे अल्लाह के शान के लायक वैसे मामला हुआ। तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि जब अल्लाह ने ये मामला किया तो अल्लाह की इस अमल की वजह से मेरे लिए दोनों जहानों का इल्म जो है ना रोशन हो गया। फिर अल्लाह ने मुझसे दोबारा पूछा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताओ आप फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं? तो मैंने कहा या रब्बी ये फरिश्ते मुकफ्फिरात के बारे में बात कर रहे हैं। मुकफ्फिरात क्या है कि वो कौन कौन सी चीजें हैं जिनके जरिए गुनाह खत्म होते हैं, गुनाह जड़ते हैं, गुनाहों को खत्म करने वाली चीजें कौन कौन सी हैं? तो मेरे रब ने मुझसे पूछा मोहम्मद वो कौन कौन सी चीजें हैं? अल्लाह अकबर। देखिए जी कैसा अल्लाह का और अल्लाह के महबूब का कितना प्यारा कलाम है कि अल्लाह जो कि खालिक है, जो कि हर चीज अलीम बिज़ाति सुदूर है, जो सीनों के राज को जानने वाली जात है, लेकिन अपने महबूब के जरिए कहलवारी है। महबूब बताओ तो सही वो कौन कौन सी चीजें, मुकफ्फिरात वो कौन सी चीजें जिनके जरिए गुनाह खत्म होते हैं, जिनके जरिए गुनाह जड़ते हैं? तो महबूब फरमाते हैं कि मेरे रब के सामने अर्ज की कि या रब्बी वो चीजें हैं नमाज के लिए पैदल मस्जिद में जाना, नमाज के लिए पैदल मस्जिद में जाना। ये नमाज के लिए सर पैदल जो मस्जिद आप आते हैं ये इतना बड़ा नेक अमल है, इतनी बड़ी इसकी फजीलत है। आपके कदम मस्जिद की तरफ जा रहे होते हैं और आपके जो गुनाह है वो धुल कर खत्म होकर उस दूर के अंदर मिट रहे होते हैं, उस दूर के अंदर खत्म हो रहे होते हैं। तो पहली रसूलुल्लाह ने रब के सामने जो अर्ज की कि या रब्बी मुकफ्फिरात ये चीजें हैं कि इंसान का पैदल मस्जिद में जाना, इसके जरिए गुनाह खत्म होते हैं। और दूसरी चीज रसूलुल्लाह ने फरमाया या रब्बी अगली नमाज के इंतजार में बैठना, ये भी गुनाहों को खत्म कर देता है। आपने जी ज़ोहर की नमाज पढ़ी, देखा यार थोड़ा सा टाइम रह गया, कोई नहीं यार मस्जिद में बैठते हैं, जिक्र करते हैं, अल्लाह अल्लाह करते हैं। सर ये जो आप अगली नमाज के इंतजार में बैठे हैं, अगली नमाज के इंतजार में बैठे हैं आप, चाहे जिक्र कर रहे हैं, चाहे आप वैसे बैठे, चाहे दुकान का हिसाब कर रहे हैं, लेकिन अगली नमाज के इंतजार में बैठे हुए हैं, उस आपका इंतजार करना सर आपके गुनाहों का कफारा है, गुनाह आपके खत्म हो रहे हैं। और तीसरे नंबर पर रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रब से ये अर्ज की कि या रब्बी नागवारी के बावजूद वुजू करना। आजकल है जी मौसम ठंडा है, पानी ठंडा होता है, लोग कहते हैं गीजर नहीं चला, हीटर नहीं चला, फलाना हो गया। यार नागवारी के तौर पर कि इंसान का दिल नहीं करता वुजू करने पर, पानी ठंडा है, ठंडा मौसम है, नागवारी है, दिल नहीं चाहता, इसके बावजूद भी बंदा वुजू कर रहा है, उसके गुनाह खत्म हो रहे हैं। और ये कौन सी जो कि रसूलुल्लाह अपने रब के सामने गुफ्तगू कर रहे हैं। और फिर दूसरे नंबर पर अल्लाह ने पूछा है मोहम्मद अब बताओ अब फरिश्ते किस बारे में बात कर रहे हैं? जामे तिरमिज़ी 3235। तो मैंने अर्ज़ की या रब्बी अब ये मुकर्रबीन के बारे में बात हो रही है। मुकर्रबीन क्या है कि वो कौन कौन से लोग हैं जिनका अल्लाह के यहाँ दर्जा बढ़ता ही रहता है, जिनका अल्लाह के यहाँ मुकाम बढ़ता ही रहता है, उनके बारे में फरिश्ते बात कर रहे हैं। तो मेरे रब ने मुझसे पूछा है मोहम्मद वो कौन कौन सी चीजें हैं?
کہ جن کے ذریعے بندے کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں, بندے کا مقام رب کے ہاں بڑھتا ہی رہتا ہے. تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے رب کے سامنے عرض کی یا ربی, وہ پہلا عمل یہ ہے کہ بھوکوں کو کھانا کھلانا, بھوکوں کو کھانا کھلانا. اللہ اکبر. بھوکوں کو کھانا کھلانا یہ ایسا عمل کہ جس کے ذریعے اللہ کی بارگاہ میں انسان کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں, اور فرشتے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں, فرشتوں کی بات اسی کے اوپر ہو رہی ہے. اور دوسرے نمبر پر محبوب نے فرمایا کہ میں نے رب سے یہ عرض کیا کہ بندے کا مقام اللہ کے یہاں اس وجہ سے بڑھتا ہے جب وہ نرم, با اخلاق اور خوبصورت گفتگو کرتا ہے, جو لوگوں کو تانے نہیں دیتا, جس کے شر کی وجہ سے لوگ تانگ نہیں ہوتے کہ یار یہ بولنا نہیں ہے, نہیں تھے اپنی عزت بچانی ہوتی ہوئی نہیں, ایسا نہیں بندہ, بلکہ وہ نرم اخلاقیات والی گفتگو کرتا ہے تو اس کا مرتبہ بھی اللہ کے ہاں بلند ہوتا رہتا ہے. اور تیسرے نمبر پر رسول اللہ نے فرمایا اللہ کی بارگاہ میں کہ یا ربی, جب سارے لوگ سو رہے ہوں, سارے لوگ نیند کے مزے لے رہے ہوں, اس وقت اٹھ کر نماز ادا کرنا یا ربی یہ آپ کے ہاں درجات کی بلندی کا باعث ہے. تو یہ فرشتوں کا کلام اور اللہ کا کلام. ایک تو اس حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے اللہ کا دیدار کیا, اور اللہ کے دیدار کے بعد فرشتوں کی یہ کلام, اور پھر اس کے بعد اللہ اکبر, اللہ نے اپنے محبوب سے پوچھا محبوب مانگیے جو مانگتے ہو. اللہ یار دیکھیں جی, رب ہے جس کے کلمہ کن سے ہر کچھ ہو سکتا ہے. مجھے اور آپ کو یہ آفر ملتی ہے, ہم نے کیا مانگنا تھا؟ ہم نے یہ مانگنا ہماری کوٹھی ہو جائے, ہمارا بنگلہ ہو جائے, ہماری گاڑی ہو جائے, ہمارا دنیا ہو جائے, فلانا ہو گئے. لیکن اللہ کے محبوب نے اللہ اکبر رب سے کیا مانگا؟ جب رب نے آفر کی محبوب مانگیے جو مانگتے ہو, آج سوال کیجئے, آپ کے سوال کو پورا کیا جائے گا. محبوب نے کون سی دعا کی؟ محبوب نے کون سی دعا رب کے سامنے پڑھی؟ اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات. بڑی کمال کی دعا. اچھا, یہ دعا ذکر کرنے کے بعد نا پھر جو پیغام ہے, کیونکہ ہمارا جمعے کا خطبہ کا عنوان کیا ہے کہ تین مقدس ہستیوں کا پیغام آپ کے نام. یہ پیغام میں نے آپ کو یہ دینا ہے کہ محبوب نے یہ حدیث بیان ذکر کرنے کے بعد فرمایا, یہ دعا جو ابھی میں آپ کو سنا بھی دوں گا, کہ یہ دعا ذکر کرنے کے بعد فرمایا کہ میری اس امت کو جس تک بھی یہ حدیث پہنچے وہ آگے لوگوں تک پہنچا دے, اور جو بھی بندہ یہ حدیث سنے اس کو چاہیے کہ وہ دعا یاد کرے, اور پھر وہ دعا یاد کر کے آگے لوگوں تک پہنچا دے. ہماری ذمہ داری تھی جی, ہم تک یہ حدیث پہنچی تھی ممبر کے ہونے کے اوپر ناتے, ممبر پہ کھڑے ہونے کے ناتے ہماری ذمہ داری تھی یہ حدیث آپ تک پہنچا دی ہے. اب آپ کی ذمہ داری بنتی ہے اس دعا کو یاد کریں, اور اس یاد کرنے کے بعد پھر آگے لوگوں تک پہنچائیں, کیونکہ محبوب کا معراج کی رات یہ پیغام ہے. معراج کے موقع کے اوپر یہ پیغام آپ کو دیا ہے کہ اس دعا کو خود بھی سیکھیں, اور اس دعا کو یاد کر کے سیکھ کر پھر آگے لوگوں تک بھی پہنچائیں. دیکھیں جی دعا, اللہم انی اسألک فعل الخیرات. اللہ اکبر, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں فعل الخیرات, نیکی کے کاموں کو کرنے کی توفیق مانگنا. آج لوگ کہتے ہیں اور نماز پڑھتے لیکن سارا دل ہی نہیں کرتا نماز پڑھتے, ہمیں دل ہی نہیں کرتا ہمارا روزہ رکھنے میں, یہ نیک اعمال کرنے کے لیے ہمارا دل ہی نہیں کرتا. تو اللہ کے محبوب نے کیا دعا مانگی؟ اللہم انی اسألک فعل الخیرات, کہ اللہ نیک کاموں میں میرا دل لگ جائے, نیک کاموں کو کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اور وترک المنکرات, اور جو گناہ کے کام ہیں, جو برے اعمال ہیں, ان کو چھوڑنے کی اللہ توفیق عطا فرما دے. آج لوگ کہتے ہیں مجھے فلانے گناہ دی عادت ہے وہ چھوڑ دی نہیں پئی, میں فلاں گناہ کرتا ہوں, بڑا میں رکنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن نہیں رکتا, پھر مجھ سے وہ گناہ ہو جاتا ہے. تو محبوب کی اس دعا کو سیکھیں, یاد کریں, اپنے روزمرہ کے معمولات میں, روزمرہ کے اذکار میں اس کو شامل کریں. سر آپ کو نیکی کی توفیق بھی ملنا شروع ہو جائے گی, گناہوں سے بچنے کی توفیق بھی آپ کو مل جائے گی. کیا دعا دی؟ اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. کیسی یار عظیم دعا, کیسا عظیم لیڈر ہے ہمارا. پیسے والوں سے تو سارے محبت کرتے ہیں, مالداروں سے تو سارے پیار کرتے ہیں, لیکن یہ کیسا محبوب ہے جو کہ کہتا ہے یا اللہ مجھے غریبوں کی محبت عطا کر دے. وحب المساکین, یا اللہ مسکین لوگ جو کہ نادار ہیں, جو کہ کمزور ہیں, غریب ہیں, ان لوگوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے. اور آگے کیا؟ ان تغفر لی وترحمنی, یا ربی مجھے معاف کر دے اور میرے اوپر رحم نازل فرما. واذا اردت فتنة قوم فتوفنی غیر مفتون. آج لوگ کہتے کرونا آ گیا, ڈینگی آ گیا, فلانا وائرس آ گیا, فلانی بیماری پھیل گئی. محبوب کی دعا کیا ہے؟ محبوب نے یہ دعا مانگی کہ یا ربی واذا اردت فتنة قوم, جب بھی کوئی قوم فتنے میں, کسی بیماری میں, کسی آزمائش میں مبتلا ہو جائے, کسی قوم کے اندر وائرس پھیل جائے, کوئی بیماری آ جائے, کوئی بیماری پھیل جائے, یا اللہ مجھے اس وائرس سے, اس بیماری سے محفوظ رکھنا. کتنی عظیم دعا ہے جی. اس لیے اس دعا کو سیکھیں, اپنے صبح و شام کی اذکار میں, صبح و شام کی دعاؤں میں شامل کریں. بڑی ہی کمال کی دعا. اسی وجہ سے رسول اللہ نے فرمایا کہ میرا ہر امتی اس دعا کو سیکھے, یاد کرے اور آگے لوگوں تک بھی پہنچائے. آگے فرمایا اسألک حبک, یا ربی میں تیری محبت کا سوال کرتا ہوں, وحب من یحبک, اور اللہ جو تیرے ساتھ محبت کرتا ہے مجھے اس کی محبت بھی عطا فرما. یعنی کہ جو اللہ کے سچے ولی ہیں, جنہوں نے اپنی زندگیاں اللہ کے راستے میں وقف کر دی, صحابہ کرام ہو گئے, تابعین ہو گئے, محدثین کرام ہو گئے, اور جن لوگوں نے
अपनी जिंदगियों को अल्लाह के लिए वक्फ किया, रब के दीन के लिए वक्फ किया और रब से जारी लगाई। इस दुआ में क्या, या अल्लाह वहुब्बा मैं युहिब्बुका, कि जो या अल्लाह तुझसे मोहब्बत करते हैं ना, उनकी मोहब्बत भी मेरे दिल में डाल दे। और वहुब्बा अमलिन युक़र्रिबु इला हुब्बिका, अल्लाह उन आमाल की मुझे तौफीक अता फरमा दे कि जो कि आमाल तुझे मोहब्बत के करीब कर देते हो, कि मैं वो अमल करूं, उस आमाल को बजा रहा हूं कि जिनके जरिए ताला तेरी मोहब्बत मिलती है, तेरी मोहब्बत के हकदार बनते हैं। या अल्लाह उन तमाम आमाल की मुझे तौफीक अता फरमा दे। तो इसलिए जी जिनके पास इस्लाम 360 है ना, इस्लाम 360 है, वो जामे तिरमिज़ी सिलेक्ट करके हदीस का नंबर लिखिएगा 3235, इसके जरिए ये लिखकर जो है ना अपनी ये दुआ याद कीजिए। और जिनके पास नहीं है, मैं कोशिश करूंगा इंशाल्लाह इस दुआ को ना यहाँ पर लिख के लगा दे, क्योंकि हमारा फर्ज बनता है। हदीस हम तक पहुंची थी, हमने आप तक पहुंचा दी, सुना दी, दुआ सुना दी, दुआ का तर्जुमा भी आपको कर दिया। अब आपकी जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि महबूब ने फरमाया था जिस तक ये दुआ पहुंचे वो याद करे और याद करके फिर आगे लोगों तक भी पहुंचाए, ताकि वो भी लोग जो है ना इस दुआ से मुस्तफीद हो जाए। बड़ी ही कमाल की दुआ, दुनिया जहान की तमाम खैरें जो आप मांगना चाहते हैं, जो आपके ज़हन में आती है, सारी की सारी खैरें इस दुआ के अंदर मांगी गई है। और दुनिया जहान का हर शर, हर बुराई जिससे आप बचना चाहते हैं, जिससे आप पनाह मांगते हैं, जिससे आप दूर जाना चाहते हैं, वो तमाम जो है ना बीमारियां, तमाम शर और तमाम किस्म की बुराइयों से यहाँ से पनाह मांगी गई है। तो इसलिए जो है ना इस दुआ को अपने रोजमर्रा के मामूल का हिस्सा बनाएं। इस दुआ को आप भी याद करें, अपने घर वालों को भी, अपने बीवी बच्चों को भी, अपने अहलो अयाल को, अपने दोस्तों अहबाब को भी इसकी दावत दें और वो भी याद करें। सुभान